1971 क्रिसमस का दिन जूलियन नामी एक जर्मन लड़की अपनी माँ के साथ लांसा फ्लाइट 508 में बैठी थी। वो अपनी पिता से मिलने के लिए लीमा से पुकल्पा जा रही थी। ट्रेन में कुल 92 लोग सवार थे। शुरुआत में सब कुछ नॉर्मल था। प्लेन में पैसेंजर्स एक दूसरे के साथ बात कर रहे थे, कुछ पैसेंजर्स अपनी ट्रिप से मजे ले रहे थे और कुछ पैसेंजर्स आराम से म्यूजिक सुन रहे थे। उन्हें कुछ पता नहीं था कि कुछ ही लम्हों में इनके साथ एक खतरनाक हादसा पेश आने वाला है। शुरुआत में सब कुछ नॉर्मल चल रहा था, लेकिन कुछ ही लम्हे बाद प्लेन अचानक एक खतरनाक तूफान में फंस गया। बिजली चमकने लगी और प्लेन इधर उधर होने लगा और कुछ ही लम्हों में प्लेन में चीख व पुकार मच गया और सारे पैसेंजर्स डर गए और कुछ ही लम्हों में प्लेन कई टुकड़ों में बिखर गया। प्लेन के टुकड़ों में बिखरने से प्लेन में मौजूद सारे पैसेंजर्स हलाक हो गए, लेकिन सिर्फ और सिर्फ एक लड़की जिंदा बच गई, जूलियन कोप्पी। जूलियन को कुछ याद नहीं था कि क्या हुआ, लेकिन वो सिर्फ इतना जानती थी कि वो प्लेन की सीट से बांधी हुई थी और नीचे गिर रही थी। ये एक सच्ची कहानी है जिसमें एक 17 साल लड़की जिसका नाम जूलियन कोप्पी थी, जिसने प्लेन से गिरकर बिल्कुल अकेले अमेज़न के जंगलात में पूरे 11 दिन गुजारकर एक मिसाल कायम की। अमेज़न का जंगल इंतहाई खतरनाक है, जिसमें करोड़ों किस्म की खतरनाक जानदार मौजूद हैं। अमेज़न के जंगल पर हमने ऑलरेडी एक डॉक्यूमेंट्री बनाई है जिसे आप लोग देख सकते हैं। अमेज़न का जंगल इतना खतरनाक है कि अगर किसी मेंढक ने भी आपको काट लिया तो आपकी मौत हो सकती है। लेकिन इन सब के बावजूद इसी लड़की ने अमेज़न के जंगल में पूरे 11 दिन गुजारे और वहां से जिंदा बच निकली। न सिर्फ 11 दिन गुजारे बल्कि भूख, खतरनाक जानवरों के दरमियान अकेलेपन से लड़ाई लड़ी और आखिरकार जिंदा घर लौट आई। जूलियन प्लेन की सीट पर बेल्ट से बांधी हुई थी और नीचे गिर रही थी। जूलियन प्लेन से 10,000 फीट की ऊंचाई से अमेज़न के जंगल में गिर गई। जूलियन की आंखें खुली। एक खतरनाक जंगल के बीचों बीच वो बिल्कुल अकेली थी। न कोई इंसान, बस चिड़ियों की आवाजें और कीड़ों की पनपनाहट। उसकी शरीर पर चोटें थी और उसका कॉलर बोन टूट चुका था और उसकी एक आंख पूरी तौर पर सूजी हुई थी, लेकिन वो जिंदा थी। उसे खुद पर यकीन ही नहीं था कि वो 10,000 फीट से गिर गई है, लेकिन फिर भी जिंदा है और यहीं से उसने जिंदगी के लिए लड़ाई शुरू की। जंगल में पहला दिन था। उसे भूख लगी थी, बारिश हो रही थी, कपड़े गीले थे। उसे जंगल के पेड़ पौधे थोड़ा बहुत पहचानने की आदत थी, क्योंकि उसकी माँ बाप अक्सर जंगलों में जानवरों और पौधों पर रिसर्च करते थे और इसी वजह से पेड़ों, पंछियों और कीड़ों से उसे डर नहीं था। लेकिन ये जंगल अमेज़न इंतहाई खतरनाक है। चारों तरफ खतरनाक सांप, मगरमच्छ, जैगुआर्स और खतरनाक कीड़े मकोड़े मौजूद थे और इसी जंगल में एक गलत कदम ही मौत के लिए काफी है। जंगल में चलते चलते उसे एक नदी दिखाई देती है और तभी उसकी जहन में एक बात याद आती है कि अगर जंगल में खो जाओ तो पानी की धारा को फॉलो करो, वो किसी इंसानी बस्ती तक जरूर ले जाएगी। बस यही उसकी आखिरी उम्मीद थी। जूलियन ने उसी नदी को फॉलो किया। बिना जूतों के उसके पैर जख्मी हो रहे थे। खाने के लिए कुछ नहीं था, सिर्फ और सिर्फ कुछ कैंडीज जो उसकी जेब में बची थी। उन्हीं कैंडी से उसने अगले 2 दिन गुजारा किया। चारों तरफ खतरनाक जंगल, दूसरी तरफ भूख और खतरनाक जानवर उसकी इम्तिहान ले रही थी। कई मर्तबा उसने हार मान लिया कि अब और नहीं हो पाएगा, लेकिन तभी उसके जहन में अपनी पिता की एक बात याद आती कि जूलियन, कभी हार मत मानना, बल्कि मजबूती से मुश्किलात का सामना करो। जूलियन बिल्कुल अकेली अमेज़न के जंगल में नदी को फॉलो करते करते जा रही थी। चारों तरफ बस खतरनाक जंगल और परिंदों की आवाजें, लेकिन फिर भी उसने हार नहीं मानी और उन्हीं मुश्किलात से लड़ाई जारी रखी। उसे 2 दिन हो चुके थे और वो भूख और अमेज़न के खतरनाक जंगल से लड़ रही थी। तीसरे दिन उसकी पैर में कीड़े भरने लगे। वो दर्द से तड़प रही थी। बचपन से उसकी माँ ने उसे सिखाया था कि अगर जख्म में कीड़े भर जाए तो केरोसिन या पेट्रोल डालना चाहिए, लेकिन अमेज़न के जंगल में कहाँ मिलेगा पेट्रोल। लेकिन किस्मत ने जूलियन का साथ दिया। चलते चलते उसे एक छोटी सी लकड़ी की बोट दिखाई दी जिसमें गैसोलीन मौजूद था। जूलियन ने उसे अपनी जख्म पर लगाया। दर्द ऐसा था जैसे किसी ने आग लगाई हो, लेकिन धीरे धीरे कीड़े बाहर निकलने लगे और फिर वो चलती रही।
کریش کے تیسرے دن جولیان کو دور سے ایک عجیب سی بدبو محسوس ہوئی۔ وہ بدبو سڑی ہوئی چیزوں کی بدبو تھی، جیسے کوئی انسان مرا ہوا ہو اور اس کی جسم کو دفن نہ کیا گیا ہو۔ جولیان دھیرے دھیرے اس بدبو کی طرف چلنے لگی۔ چلتے چلتے وہ ایک کھلی میدان میں پہنچی اور وہاں اس نے جو دیکھا وہیں پر اس کی روح کانپ اٹھی۔ جب اس نے دیکھا تو اسی میدان میں پلین کا ٹوٹا ہوا حصہ موجود تھا۔ پلین کا جلا ہوا ملبہ، جل چکے سیٹ، کچھ سوٹ کیس اور 3 انسانوں کی لاشیں موجود تھی۔ جولیان نے فوراً پہچان لیا کہ یہ اسی پلین کا حصہ تھا جس سے وہ گری تھی، اور یہ تینوں لوگ اسی حادثے میں مر گئے تھے۔ لیکن باقی لوگ وہ بھی مر گئے تھے، صرف اور صرف جولیان بچ گئی تھی۔ پلین میں کل 92 لوگ سوار تھے، 6 کریو ممبرز اور 86 مسافر۔ اب جولیان کو پتہ چل چکا تھا کہ اسی حادثے میں 91 لوگ مارے جا چکے ہیں، جس میں اس کی ماں بھی شامل تھی، اور یہ بات اپنے آپ میں انتہائی دردناک تھی۔ سوچئے، ایک 17 سالہ لڑکی جس نے اپنی ماں کو کھو دیا اور اب بالکل اکیلی گھائل حالت میں دنیا کے سب سے خطرناک جنگل ایمیزون میں پھنس گئی تھی۔ پلین کو دیکھ کر وہ بہت روئی، لیکن پھر وہ سمجھ گئی کہ یہاں رکنا موت کو گلے لگانے جیسا ہے۔ جولیان نے پلین کے ملبے کے پاس جا کر وہاں سے کچھ ضروری چیزیں اٹھائی، جیسے کینڈیز کا ایک پیکٹ جو اسے ایک بیگ میں ملا، اور پھر سے اس نے اپنا سفر شروع کیا۔ اس نے پھر سے ندی کو فالو کیا، لیکن ابھی تک انسانوں کا کوئی نام و نشان نہیں تھا۔ وقت گزرتا گیا اور جولیان نے جنگل میں بالکل اکیلے 10 دن گزارے۔ اب اس کے ساتھ کینڈیز بھی ختم ہو چکی تھی اور اسے چلنے میں بہت تکلیف ہو رہی تھی۔ جسم ٹوٹ چکا تھا اور آنکھیں جل رہی تھی۔ اب اسے لگنے لگا کہ بس اب اور نہیں ہو پائے گا، کیونکہ وہ بھوک سے تڑپ رہی تھی اور زخمی حالت میں انسانوں کی تلاش میں تھی، لیکن انسانوں کا کوئی نام و نشان ہی نہیں تھا۔ جولیان نے ہار مان لیا اور وہ اسی ندی کے کنارے بالکل اکیلی بیٹھ گئی اور بس اب وہ اپنی موت کا انتظار کر رہی تھی۔ کریش کے 11ویں دن وہ ندی کے کنارے بیٹھی تھی کہ اچانک اسے کچھ آوازیں سنائی دی، انسانوں کی آوازیں۔ پہلے تو اسے یقین ہی نہیں تھا، لیکن جب اس نے خود اپنی آنکھوں سے دیکھا تو پھر اسے یقین ہو گیا۔ وہ بہت خوش ہوئی۔ جولیان نے 3 انسانوں کو دیکھا، وہ مچھوارے تھے۔ جولیان نے دھیرے سے ہاتھ ہلایا، لیکن ان مچھواروں نے سوچا کہ یہ کوئی جنگلی ہے، کیونکہ ایمیزون کے جنگل میں بہت سارے لوگ بھی رہتے ہیں۔ لیکن پھر جب وہ لوگ پاس آئے تو انہوں نے ایک معصوم سی لڑکی کو انتہائی زخمی حالت میں دیکھا۔ مچھوارے اسے اٹھا کر ایک نزدیکی گاؤں لے گئے اور پھر وہاں سے انہوں نے اسے ہاسپٹل لے گئے اور وہاں پر جولیان کا علاج شروع ہوا۔ جب جولیان تھوڑی سی ریلیکس ہو گئی تو اس نے ڈاکٹرز کو سارا واقعہ بتا دیا۔ ڈاکٹرز کو پہلے یقین ہی نہیں تھا کہ ایک نازک لڑکی 1000 فیٹ کی بلندی سے گرنے کے بعد بھی زندہ رہ سکتی ہے۔ صرف گرنا ہی نہیں، بلکہ ایمیزون کے خطرناک جنگل میں بالکل اکیلے اور بھوک اور خطرناک جانوروں کے درمیان کیسے زندہ بچ گئی۔ جولیان نے 11 دن ایمیزون کی جنگل میں گزار کر پوری دنیا کو حیران کر دیا۔ اس کے پتا نے اسے گلے لگا کر کہا، تم میری سب سے بہادر بیٹی ہو۔ جولیان کی یہ سٹوری صرف ایک سروائیول سٹوری نہیں ہے، یہ ہمت، جذبے کی ایک مثال ہے۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو سٹوری پسند آئی ہو تو پلیز اس ویڈیو کو لائک کیجئے، اور ہاں، ہماری حوصلہ افزائی اور سپورٹ کے لیے چینل کو ضرور سبسکرائب کیجئے۔ اگر آپ ایمیزون جنگل کے بارے میں جاننا چاہتے ہیں تو اسی ویڈیو پر کلک کریں، میں آپ سے وہیں پر ملوں گا۔ تھینک یو سو مچ، اللہ حافظ۔